कभी कभी मैं सोचती हूँ कि जो इतने बड़े लीडर्स जैसे आयतुल्ला अली खामेनेई या अली लारजानी, जिनको पता था कि उनके सर पे $10 मिलियन की बाउंटी और वो शहीद हो सकते हैं, वो फिर भी नहीं डरे। इन लोगों के दिमाग में क्या चल रहा होता है? ये रूहानियत के, मार्फत के किस लेवल पे होते हैं? क्योंकि हम एज नॉर्मल मुस्लिम्स अभी भी डरते हैं, हमारा वो लेवल अभी नहीं है। और मेरे सामने उनका ये इंटरव्यू आया और मैंने जब ये सुना है तो आई एम काइंड ऑफ इन ऑ कि क्या ईमान था उन लोगों का। نکته‌ای که امام رحمت الله علیه میفرمود در شهادت استاد مطهری گفتن این با این شهادت ها انقلاب قوی تر میشه، بکشید ما را، ما ملت ما بیدارتر میشه. یعنی واقعا این آیت الله شهید مطهری مطلبی دارم، میگن این شهید مثل خونی است که در رگه های یک جامعه تنیده میشه و جریان و سریان پیدا میکنه. این همینطور الان شهادت امام خامنه ای که خیلی مردم رو به دردمند کرد در این قضیه، ولی یک روحیه دیگه به مردم داد، احساس مسئولیت نسبت به انقلاب داره میکنن. همه جا تو صحنه، غیبت ندارن تو شهر. این مال همین خون این بزرگواره، خون این انسان وارسته است कि जो हमारो तकून दे। वो कह रहे हैं कि हमारी शहादत से, हमारे खून से ये कौम जागेगी, ये इनकलाब के लिए डटी रहेगी, इनमें जोश आएगा और यही तो जमाने की जरूरत है।